आई एम पामिस्ट एम.एच. मलिक। बेसिकली मैं फैसलाबाद से हूँ, लेकिन लाहौर में भी ऑफिस ओन करता हूँ। पामिस्ट्री का एक अदना स्टूडेंट हूँ, 25-26 बरस से इसी फील्ड में हूँ। तो कोशिश है कि इसमें लोगों को एक डिफरेंस दिखा सकूँ। जो आम लोगों का एक कॉन्सेप्ट है पामिस्ट्री के बारे में कि ये कोई खुफिया इल्म है या कोई ये लायानी इल्म है या इसकी कोई अथेंटिसिटी का मेयार कम है, तो इन बातों का जवाब देने के लिए मैंने ख़ुद को मैदान में उतारा और अल्लाह के फजल व करम से मैंने लोगों का बहुत ज़्यादा हिस्सा जो है उसको अपनी राय के मुताबिक किया। अल्लाह ताला ने मुझे इस लायक किया कि मैं उन तक पामिस्ट्री का एक इल्मी पहलू उसको डिलीवर कर सकूं और मैं इसमें ख़ुद को बड़ा कामयाब महसूस करता हूं। पामिस्ट्री माजी का अक्स, हाल का खुलासा और मुस्तकबिल की एक धुंधली सी तस्वीर है। ये नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होते मुशाहिदात का और तजर्बात का एक ठोस इल्म है, तो जिसकी तस्दीक हम नहीं, पामिस्ट नहीं करते, जिसकी तस्दीक हाथ दिखाने वाला करता है। चाहे वो उसकी ज़िंदगी के किसी भी पहलू से मुतालिक बात हो, तो हाथ दिखाने वाला हमें ये बताता है कि हमारी राय जो है उसकी ज़िंदगी पे कहाँ तक फिट होती है, और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बड़े अच्छे अच्छे रिमार्क्स जो हैं वो मुझे मिले हैं। मैं समझता हूँ कि जूँ हम अपनी एक रोशन ख्याली की तरफ, या यूँ समझें कि जूँ इल्म का तरक्की का एक ज़ीना तय होता चला जाएगा, हमारा माहौल जो है ये तरक्की याफ्ता होता चला जाएगा, तो लोग यकीनन इस पे रुझान करेंगे और बड़ा रुझान लोगों का। इस दौर में मैं समझता हूँ कि पुराने दौर के निस्बत ज़्यादा लोगों का रुझान है कि वो जो है अपने मुस्तकबिल से मुतल्लिक एक, जैसे आप अपने दोस्तों में मशवरा करते हैं, जैसे कोई अपने वालिदैन से मशवरा करता है, तो ये हमारे पास भी लोग मशवरे के लिए तशरीफ़ लाते हैं। हाथ पे बाज़ अलामात होती हैं जो कि इंसान के कत्ल हो जाने को या फिर ये कि किसी के कत्ल कर देने को जो है वो ज़ाहिरकारी होती हैं। जैसे कि महात्मा गांधी बर सग़ीर का बड़ा एक बहुत बड़ा नाम, तो उनकी ज़िंदगी में ये पेशीन गोई की जा चुकी थी कि आपकी ज़िंदगी को किसी से ख़तरात लाहक हैं, और अपनी एक तवील जद्दोजहद भरी ज़िंदगी गुजारने के बाद बिल आखिर वो एक कत्ल हो गए थे। पामिस्ट्री में एक्यूरेसी जो है वो ये पामिस्ट के ऊपर बेस करती है। अगर तो उसका इल्मी बैकग्राउंड जो है वो बहुत अच्छा है, उसका एक यूँ समझे कि डिवोशन लेवल जो है वो बहुत अच्छा है, तो मेरा ख़्याल ये कि ये 100+ इसको मार्क्स मिल सकते हैं। यानी 100 नहीं, 101 भी उसकी एक्यूरेसी रेट हो सकता है। लेकिन इस सिलसिले में आपको ये बताऊं, इसको हम ऑब्जर्वेशन कहेंगे, इसको प्रेडिक्शन नहीं कहेंगे। ये हम कुछ चीज़ों का इल्म हासिल करके, ऑब्ज़र्व करके उसको रिज़ल्ट दे रहे हैं, ठीक है, उनकी बेस पे हम एक रिज़ल्ट क्रिएट कर रहे हैं। कोई इसको गैब दानी नहीं कर रहे, या इसको कुछ अंदाज़े पे मबनी कोई चीज़ नहीं है। ये कुछ चीज़ों को हम छान फटक के तो उसकी एक रीडिंग दे रहे हैं। जस्ट बिल्कुल ऐसे ही जैसे लैब में एक ब्लड दिया जाता है, तो बिल्कुल हमें देखने वालों को वो एक आम ब्लड ही नज़र आता है, लेकिन जब उसको मुख्तलिफ प्रोसेस किया जाता है तो बहुत सारे रिज़ल्ट जो हैं वो नज़र आना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो लैब मैन पे जिस तरह कोई ब्लड सैंपल के वक्त कोई इतराज़ नहीं करता, तो हाथ का प्रिंट देते वक्त भी इतराज़ नहीं होना चाहिए, वर्कआउट करने का मौका तो देना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इसके कई किस्म के वाक़या जो बयान किए जा सकते हैं। बहरहाल एक वाक़या आपने पूछा तो मैं बताता हूँ, जिससे मुझे अंदाज़ा हुआ अगर पामिस्ट की सेंस पॉजिटिव हो, अगर उसको अपने नॉलेज पे अबूर भी हो, और अगर वो सेंस भी पॉजिटिव रखता हो, तो फिर कितने अच्छे स्टेप लिए जा सकते हैं। ये तकरीबन कोई 3 साल पहले की बात है। 14 फरवरी का दिन था। 14 फरवरी को लोग आम तौर पे यौम मोहब्बत के तौर पे आजकल मनाया जाता है कुछ साल से। तो बहरहाल इसको चाहिए या नहीं चाहिए इस बहस में तो हम नहीं जाते। बहरहाल ये कि उस दिन एक बंदे का मैंने हाथ देखा और उसने मुझे प्रिंट जो दिए हाथों पे, स्याही लगा के कागज़ पे उसने जो प्रिंट लगवाए, तो वहाँ से मैंने उसकी जो रीडिंग दी, मैंने उसको वर्कआउट करने के बाद मैंने उम्र के बाकी सारे उसके जो फेजेस से उनको डिस्कस किया। उसके बाद उसकी एज इस वक्त जो थी वो 38 ईयर्स थी। मैंने कहा जी 38 पे आप आ गए हैं, तो एक शादी आपकी हो चुकी है, तो यूँ समझें आप ज़िंदगी में एक खाई पे आप खड़े हैं। एक पाँव आपका जो है ना वो खाई में जा चुका है, दूसरा पाँव जो है वो बस ऑन दी रोड है,
اب آپ پہ ہے کہ آپ کس طرف خود کو پھینکنا چاہیں گے. تو وہ کہتے جی کیسے. میں نے کہا جی بات یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ پہ اس وقت پریزنٹلی ایک دوسری شادی کی لائن بھی نظر آتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ ملک سے باہر جانے کی بھی نظر آتی ہے. اب ان میں مارجن اتنا کلوز ہے, یہ دونوں واقعات انٹر لنکڈ ہیں, ان میں سے ایک واقعہ دوسرے کی وجہ بنے گا. تو یا تو شادی کی وجہ سے آپ باہر جائیں گے یا باہر جانے کی وجہ سے آپ شادی کریں گے, ٹھیک ہے, اور رزلٹ دونوں میں سے کوئی بھی واقعہ پہلے ہوتا ہے, رزلٹ آپ کے خلاف آئے گا. تو خاندان آپ کا جو ہے نا بہت زیادہ کرائسس کا شکار ہو جائے گا, اور آپ کی گڈ ول جو ہے یہ انتہائی برباد ہو جائے گی بالکل. تو ان سے جو ہے وہ اس حد تک ہم آ چکے تھے. میں نے ان کو بتایا تھا کہ آپ ٹیکسٹائل میں کسی اعلیٰ عہدے پہ بیٹھے ہیں, تو انہوں نے بتایا جی میں ایک ٹیکسٹائل انجینئر بھی ہوں اور فلاں مل میں کام کر رہا ہوں. اب وہاں پہ جو ہے تو میں نے ان کو کہا جی کہ اب آپ کیا کہتے ہیں اس سلسلے میں. وہ کہتے ہیں جی ملک صاحب آپ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں, کیونکہ آج ہی میری جو ہے نا, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کل پی سی لاہور میں میری ایک میٹنگ ہے کسی ایسے ہی ایک خاتون کے ساتھ. تو ایکچولی کرتے کراتے غلطی سے ایک رانگ نمبر مل گیا تھا, بس اس کے بعد سلسلہ چل نکلا ہے. خاتون بھی کہتی ہیں کہ جی میری فیملی کینیڈا میں سیٹل ہے, تو اگر آپ میرے سے شادی کر لیتے ہیں تو ہم ملک سے باہر چلے جائیں گے. تو اب آپ نے بھی کم و بیش وہی بات کی ہے. تو میں نے کہا جی اب دیکھیں, اب آپ کے پاس چانس ہے کہ آپ اپنے آپ کو برباد کرنا چاہیں گے یا کہ اپنے آپ کو خوشحال کرنا چاہیں گے. تو مجھے بڑی خوشی ہے, انہوں نے پازیٹیو فیصلہ کیا کہ جی انہوں نے کہا جی میں اپنے آپ کو فوری طور پہ وڈرا کرتا ہوں دوسری شادی والے کیس سے, تو میں اپنی فیملی میں ہی اپنا ٹائم سپینڈ کروں گا اور انہیں کو اپنی زندگی کا حصہ بناؤں گا. دیکھیں یہ لوگ سمجھا کرتے تھے کہ یہ کوئی غیب کا علم ہے یا ان کے پاس کوئی جادو ٹونے والی مسالہ ہے. تو یہی چیزیں جو انہی میں فرق ڈالنے کے لیے میں نے پامسٹری شروع کی, تو تاکہ میں پامسٹری کا ایک علمی تعارف کروا سکوں. اور مجھے خوشی ہے کہ میں نے بہت ساری اپنے اوپر تنقیدیں برداشت کی, بہت سارے مسائل کا سامنا بھی کیا, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ آج لوگوں میں یہ بات میں ڈلیور کرنے میں کامیاب ہو چکا ہوں کہ یہ ایک ریسرچ نالج ہے. تو اس کا جادو ٹونا اسیب تعویذ ان چیزوں سے اس کا تعلق کوئی بھی نہیں ہے. یہ خالصاً ایک علمی شعبہ ہے, اور علم کے طور پہ اس کو جو ہے وہ آگے لے کے جانا چاہیے اور رجوع بھی کرنا چاہیے. اس کی ریکوائرمنٹ ہمیں یہ کہ ہمیں یا تو ہاتھ دکھانے والا اپنا ہاتھ جو ہے وہ پیش کرے. ہاتھ کی مختلف ساخت ہوتی ہیں, ساخت کے لحاظ سے, ناخن کے لحاظ سے, ہتھیلی کے لحاظ سے, ہتھیلی پہ نشانوں کے لحاظ سے, اور پھر لائنز کے لحاظ سے. تو یہ ساری چیزیں ہمیں سپورٹ کرتی ہیں ایک بندے کا ایک کریکٹر جاننے میں, اس کی شخصیت کے بہت سارے پہلوؤں کو ڈسکس کرنے میں, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی زندگی میں پیش آنے والے بعض انوکھے واقعات کو بھی. تو دوسری صورت یہ کہ اگر کوئی براہ راست ہاتھ نہ پیش کر سکے تو اس کے لیے پھر ہاتھ کے پرنٹ بھجوائے جا سکتے ہیں, وہ آفس آ کے بھی دیے جا سکتے ہیں, یا کہیں سے کوئی اگر بنا کے بھیجنا چاہے وہ بھی بھیجے جا سکتے ہیں. اگر یہ بھی ممکن نہیں, دوسرے شہر سے ہیں یا کسی دور دراز شہر سے ہیں یا ملک کے باہر سے ہیں, تو پھر وہاں سے اپنی ہینڈ کی پکچر موبائل فون سے لیں اور اس کو واٹس ایپ بھی کیا جا سکتا ہے. تو اس نمبر پہ آپ جو ہے واٹس ایپ کر سکتے ہیں, تو اس کو بھی پھر ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. دیکھیں میں جہاں تک سمجھ پایا ہوں کہ زندگی میں انسان جب خود سے کوئی فیصلہ فائنل نہیں کر پا رہا ہوتا تو وہ اپنے قریبی دوست, بااعتماد ساتھی, والدین سے کچھ نہ کچھ شیئر کرتا ہے, مشورہ کرتا ہے. تو بعض اوقات ان کے ہاں وہ چیز سیٹل ہو جاتی ہے تو اس کو ضرورت نہیں رہتی, لیکن اگر اس کے بعد بھی جو ہے اس کے ذہن میں کوئی خواہش باقی رہے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے ایک رازدار اور ہمدرد دوست جان کے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جدید ریسرچ کے مدد سے ہم اس کو کوئی بھی کسی بھی نوعیت کا کویسچن ہے اس میں ہم اپنی رائے جو ہے ایک بڑے بااعتماد طریقے سے دے سکتے ہیں.